अस्सलाम वालेकुम। बुग़्ज़ इमरान में और कितना गिरोगे, इससे बढ़ के और क्या जुल्म करोगे। आज जो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है सुन के बहुत दुख हुआ कि एक भुट्टो था, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिसने इस कौम के लिए, इनकी मुस्तक़बिल के लिए कोशिश की कि मुस्लिम उम्मा को एक पेज पे इकट्ठा कर सके और पाकिस्तान को दुनिया में एक अज़ीम मुल्क बना सके। वर्ल्ड बैंक का क़याम पाकिस्तान में हो, एशिया में हो, और दुनिया के लोग यहाँ पे नौकरियाँ तलाश करने हैं। उसने क्या क्या मंसूबे सोचे थे, एटम बम की उसने बुनियाद रखी। एंड पे उसको सिला क्या मिला, इन मुल्क के गद्दारों ने उसको फांसी दे दी। और 1 महीने बाद उसके घर में पता चला कि जी भुट्टो को फांसी दे दी गई है। और उसकी बीवी को भी बोलने की इजाज़त तक नहीं दी गई थी कि आप अपनी ज़बान खोलो। तो ये तो हमारे मुल्क में हालात हैं, जो हमारे मुल्क बनने के बाद से क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि इस मुल्क के सबसे बड़े मोहसिन थे, उनको ज़हर दी गई और पता नहीं क्या क्या काम होते रहे अब तक। जो हमारे साथी अनासर, जो ऐसे लोग जो गैरों के हाथों में बिक जाते हैं और क्या कुछ कर रहे हैं, ज़लील लोग, पैसे के लिए। तो आज जो फ़ैसला हुआ है, मुझे अपनी जो कानून इंसाफ़ और जो अदलिया है, जो कि दुनिया में कोई मेरे ख़्याल में 125 के 130 नंबर पे है इंसाफ़ करने में, डूब मरने का मकाम है हमारे लिए एज़ अ कौम, एक पाकिस्तानी, के कुरान और हदीस तो है पर उसके मुताबिक ना हमारे मुल्क में कभी कानून नाफिज हुआ है, ना अमल हुआ है, ना हमारी तरक्की हुई है, ना हमारी सोच बदली है। बस गैरों के टुकड़ों पे पलना है, गैरों के लिए ही जीना है, गैरों के लिए ही सब कुछ करते रहना है। कभी अपनी कौम, अपने मुल्क के जो 24-25 करोड़ अवाम हैं, जो गरीब लोग पिस रहे हैं, कभी उनके बारे में नहीं सोचना। एक जो इमरान ख़ान, जिसने इस कौम के लिए सहारा बनने की कोशिश की, जिसने रूस का दौरा किया, 2 दफ़ा OIC का इजलास बुलाया, तमाम इस्लामी ममालिक को यकजा करने की कोशिश की। उसने कोशिश की कि जहाँ से भी तेल लें, जो भी लेन देन करें, लोकल करेंसी में करें, और अमेरिका की ग़ुलामी से उसने निकलने के लिए कहा कि एब्सोल्युटली नॉट। तो उसको सज़ा ये दी गई कि इक़्तिदार से उठा के ज़बरदस्ती उसको फेंका गया। बिकने वाले एक ही रात में बिक गए। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कहा गया, जिसमें गद्दार बिक गए और उसको वज़ीर आज़म की सीट से उतार दिया गया। और वो नाहक उस पर को 200-250 केसेस बनाए गए। दुनिया में उसकी इज़्ज़त है, अल्लाह इज़्ज़त ज़िला देने वाला है। मुझे तो बहुत हैरानगी होती है कि हमारे आने वाली नस्लों का इस मुल्क में क्या होगा। जितने भी हैं पटवारी और दूसरे, जी नवाज शरीफ ने सड़कें बनाई, ये बनाया, वो बनाया, उस चीज़ को तो देखते हो। 75 साल में मेरा ये सवाल है कि क्या हम आज तक एक कौम बन सकें? नहीं ना। किसी एक नुक्ते पे आज हमें बताओ कि हम एक कौम हों, इकट्ठे हों। नहीं। चाइना को देखो, बाकी ममालिक को देखो, एक जान हो के उन्होंने हमारे से बाद में आज़ादी हासिल की, और आज कहाँ हैं और हम कहाँ हैं? हम पाकिस्तानी कौम आज कहाँ खड़े हैं? अगर फ़लस्तीन में हमला हुआ है तो हमारे यहाँ किसी में जिगरा नहीं कि वो धमकी तक दे सके दुश्मन को, या उन फ़लस्तीनियों का साथ दे सके, कुछ सच हक की बात कर सके। नहीं। एक इमरान ख़ान से उम्मीद थी, जिसने जनरल असम्बली में यह कहा कि जब हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की जाती है, उनकी ज़ात में गुस्ताखी की जाती है, तो हम एज़ ए मुसलमान, हमें बहुत दुख और तकलीफ़ पहुँचती है। और कोई मुझे बता दें जिसने इस्लाम के बारे में इतना जा के कहीं किसी भी आलमी फोरम पे बात की हो। नहीं, कोई भी नहीं है। एक इमरान ख़ान, जिसको दुनिया में इज़्ज़त है, सारा कुछ, उसको किस चीज़ की कमी है? मेरी कौम आज मुझे बताओ। हर चीज़ अल्लाह ताला ने उसको दी है। वो हमारे लिए लड़ रहा है, हमारी आने वाली नस्लों के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए। तो आज हमारी कौम में गैरत बिल्कुल नहीं जाग रही, ना ही साथ दे रहे हैं कोई। तो कब जागेंगे? जब
عمران خان کو پھانسی دے دیں گے، زہر دے دیں گے، مار ڈالیں گے۔ خدارا جاگیں، ہوش کے ناخن لیں، ایک قوم بنیں۔ وہ کون ہے، وہ کس پارٹی کا ہے، کیا ہے، اس چیز سے نکلیں، ایک قوم بنیں۔ اور 8 فروری کو الیکشن ہے، سوچ سمجھ کے عمران خان کو جتوائیں، ووٹ دیں۔ اگر اپنی آنے والی نسلوں کا، اپنے فیوچر کا آپ کچھ اچھا سوچنا چاہتے ہیں تو موقع آپ کے ہاتھ میں ہے، انگوٹھا آپ کا ہے، آپ نے جہاں ٹھپا لگانا ہے۔ خدارا میری یہ پوری قوم سے یہی التماس ہے کہ اب مزید ہم کسی بھی تجربات سے گزرنے کے قابل نہیں رہے، نہ ہماری معیشت ہے، نہ ہمارا کوئی دفاع ہے، کچھ بھی نہیں ہے، خالی باتیں ہیں، نہ ہماری کسی شعبے میں ترقی ہے۔ کوئی ایک ادارہ بتا دیں پاکستان کا جو منافع میں جا رہا ہو، کوئی ایک ادارہ، ریلوے، پی آئی اے، اسٹیل مل، کوئی ایک چیز مجھے بتا دیں۔ بار بار جنہوں نے 3 4 باریاں لگائیں انہی کو آزما رہے ہیں، جنہوں نے ہر صنعت، ہر شعبے پہ قبضہ کیا ہوا ہے، ایک لوہے سے لے کے پولٹری تک، چینی تک، ہر چیز پہ ان کا قبضہ ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے کاروبار چلیں انڈیا میں، سعودیہ میں، جہاں مرضی، نہ ہم اپنی قوم کی نمائندگی کریں، نہ ہم اپنے ملک کی، نہ اپنے پاکستانی جو غریب پس رہا ہے، جو ایک ماچس کی تیلی سے لے کر سیمنٹ، کیا ہر چیز، کھاد بیج، کسان ہے، جو بھی جس شعبے میں ہے، ہر چیز میں، وہ بجلی کا بل ہو گیا، گیس ہوگی، جس میں دیکھیں ہمارے اوپر 1800 ٹیکس ہیں۔ کیا کبھی ہمارے لیے کوئی آواز بلند کرنے والا ہے جو ہمارے لیے حق کی بات کرے، ہمارے حقوق کے لیے لڑے؟ کوئی بھی نہیں ہے سوائے خان کے، مجھے کسی سے کوئی امید نہیں ہے۔ خدا کے لیے میرا یہ پیغام پوری پاکستانی عوام، جہاں بھی پوری دنیا میں مسلمان پاکستانی موجود ہیں، وہاں تک شیئر کریں اور عمران خان کا ساتھ دیں۔ حضرت امام حسین بھی تھے نا، جنہوں نے حق اور سچ کے لیے اپنی گردن تو کٹوا دی، جھکے نہیں۔ آپ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ آج ہماری جوانی ہے، بڑھاپا ہے، کل نہیں ہونی۔ ہماری آنے والی نسلیں کیا کریں گی؟ ہمارا ہر آنے والا بچہ جو دنیا پہ آ چکا ہے یا پیٹ میں ہے، 1.5 لاکھ سے اوپر، وہ دنیا کا مقروض ہے۔ ہم ایک غلام بن کے رہ گئے ہیں عالمی طاقتوں کے، IMF کے، اور مختلف جو ہمارے اوپر سودی ادارے ہیں جن کا ہم سود دیتے ہیں۔ خدارا کب ہمارے ملک میں قرآن اور حدیث کے مطابق قانون ہوگا، یہ سودی سسٹم ختم ہوگا؟ سود، آپ کو پتہ ہے قرآن و حدیث میں ہے کہ سود کھانے والا، لینے والا، دینے والا دونوں دوست کی ہیں۔ تو ہم آج کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری کوئی بھی چیز دیکھیں، ہماری جو معیشت ہے سود کے بغیر نہیں ہے، تو ہماری روزی میں، اس میں کیا برکت آئے گی؟ کب ہم مسلمان، باتیں تو کرتے ہیں ہم کہ ہم مسلمان ہیں، تو اپنے عمل سے، اپنے کاموں سے آپ اپنے گریبان میں جھانکیں کہ کیا ہم مسلمان ہیں؟ خالی ہم نے کلمہ تو پڑھ لیا پیارے نبی کا، ہر بندہ دوسرے بندے کے پیچھے لگا ہوا ہے، اس کی ٹانگیں کھینچنے میں، بغض، دل میں نفرت، تو کب ہم ایک قوم بنیں گے؟ ایک سچے پاکستانی، ایک سچے مسلمان بنیں گے؟ خدارا کچھ سوچیں، اور 8 فروری کو سوچ سمجھ کے روڈ، سڑکیں اور یہ دوسری چیزیں دیکھ کے نہیں، آج تک ہمیں ان لوگوں نے ایک قوم نہیں بننے دیا، اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا۔ بس یہی درخواست کروں گا، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ویڈیو کو، میرے پیغام کو جہاں تک ہو سکے شیئر کریں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ آپ کی اور ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ حافظ۔